कैसे हैं दोस्तों। इदरीस अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद मुसलमान इस फ़ानी दुनिया में अकेले रह गए थे। वो दुनिया जहां काबिल और हाबिल के मशहूर वाक़े के बाद अभी इस्लाह का निज़ाम शुरू ही हुआ था और चूँकि किसी दूसरे इंसान को नबी का दर्जा नहीं मिला था तो लोग हदायत के लिए इदरीस अलैहिस्सलाम के नेक साथियों की सोहबत अख्तियार करने लग गए थे। वो इन नेक आदमियों का एहतराम करते थे और जब भी कोई मसला दरपेश आता तो उनसे मशवरा करते थे। आखिरकार जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वो नेक और मुत्तकी लोग भी अल्लाह ताला के हुक्म से इस दुनिया से गुजर गए और अब मुसलमानों के पास रहनुमाई के लिए कोई रहनुमा नहीं था और मुसलमान अब डरते थे कि कहीं वो अल्लाह के रास्ते से भटक ना जाएं। व्यूअर्स, देखो और सोचो कि वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। इदरीस अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद शैतान ने होशियारी से काम लिया और इंसानों का बेस बदलकर चीखों पुकार करने वाले मर्दों और औरतों के पास आया और उनके कानों में सरगोशियाँ करने लगा कि अगर हम इन साले मर्दों के मुजस्मे बना लें तो ये हमें अल्लाह ताला की इबादत में उनकी याद दिलाएंगे। तो मुसलमानों ने इस बात से इत्तफ़ाक़ किया क्योंकि मुसलमानों ने अपने सबसे मुत्तकी मर्दों के मुजस्मे बनाने में कोई हर्ज नहीं समझा और शैतान ने बड़ी चालाकी से अपना काम कर दिया था। शैतान जानता था कि मुसलमानों को अल्लाह ताला की इबादत से हटाकर किसी दूसरे की इबादत करवाने में वक्त लगेगा, इसलिए वो बेसब्र नहीं था। जब वो नस्ल गुजर गई तो आने वाली नस्ल के कानों में शैतान सरगोशियाँ करने लगा कि तुम्हारे बाप दादा इन बुतों की पूजा करते थे और ये मुजस्मे उनके लिए खुशी लेकर आए। इस तरह बुत परस्ती ने इंसानों के दिलों में जड़ पकड़ ली। ऐसे ही मुसलमान अब सदियां गुजरने के बाद मुकम्मल और पुख्ता यकीन के साथ बुतों की पूजा करने लग गए थे, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने मुशरिकीन को हक़ की तरफ वापस राग़िब करने के लिए एक नबी भेजने का फ़ैसला किया। इस मुक़द्दस काम के लिए अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा। अल्लाह ताला ने अपने बरगज़ीदा बंदे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को फसाहत और बेपनाह सब्र से नवाजा था ताकि वो कामयाबी के साथ अपना फ़र्ज़ अदा कर सकें। चुनांचे नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को वसी कायनात की मिस्ट्रीज़ के बारे में बताना शुरू किया, जैसा कि इंसानों को रातों दिन, सितारों और चाँद, पौधों और जानवरों, आसमानों और ज़मीन के बारे में आहिस्ता आहिस्ता इल्म देना शुरू कर दिया। और फिर कुछ वक़्त गुजरने के बाद नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की वहदानियत के बारे में बताना शुरू किया और उन्हें समझाना शुरू किया कि कैसे शैतान ने उन्हें बुतों की पूजा करने के लिए गुमराह किया और कैसे अल्लाह ताला के साथ बुतों को शरीक बनाया। और अगर तुम अपनी बुत परस्ती जारी रखोगे तो सख्त अजाब के लिए तैयार हो जाओ। तो आपकी कौम में सबसे ज़्यादा दुखी और मायूस लोगों ने आपकी बातों से उम्मीद और सुकून तलाश करना शुरू किया और आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम के दायरे में दाखिल हो गए। तहम अमीर लोग गुस्से से आपकी तरफ देखने लग गए और कहने लगे, हम तुम्हें अपने जैसा एक आदमी ही तो देखते हैं। तो नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया कि वो यकीनन एक इंसान ही हैं और अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर एक इंसानी रसूल का इंतखाब किया क्योंकि ज़मीन पर सबसे ज़्यादा इंसान आबाद हैं। अगर फ़रिश्ते ज़मीन पर होते तो अल्लाह ताला अपना पैगाम पहुंचाने के लिए कोई फ़रिश्ता रसूल का इंतखाब करते। और एक दिन शहर के अमीर लोग नूह अलैहिस्सलाम के पास आए और उनसे कहा, ए नूह, अगर तुम चाहते हो कि हम तुम पर ईमान लाएं तो अपने मोमिनों को निकाल दो क्योंकि वो गरीब हैं जबकि हम इशराफिया और अमीर हैं और कोई ईमान हम दोनों को इकट्ठा शामिल नहीं कर सकता। नूह अलैहिस्सलाम मालदारों की जाहलियत से बखूबी वाकिफ़ थे। वो जानते थे कि उन्हें समझाने के लिए पुरसुकून रहना होगा और उन्हें समझाना होगा कि मादी चीज़ें अल्लाह ताला के नज़दीक बेकार हैं। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरी कौम, मैं इसके लिए कोई माल नहीं मांगता, मुझे मेरा अल्लाह अजर देगा। मैं इन लोगों को नहीं निकालूंगा जो ईमान लाए, बेशक वो अपने रब से मिलने वाले हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि तुम लोग जाहल हो। नूह अलैहिस्सलाम की मुसलसल तबलीग और दलाइल सुनकर मुशरिकीन गुस्से से अपने होशो खवास खो बैठे और उन्होंने गुस्से से नूह अलैहिस्सलाम को चैलेंज किया कि ए नूह अलैहिस्सलाम, तुमने हमसे झगड़ा किया और हमसे झगड़े को काफ़ी लंबा कर लिया। अब हम पर वो ले आओ जिसकी तुम हमें धमकी देते रहते हो, अगर तुम सच्चे हो।
تو نوح علیہ السلام نے جواب دیا، صرف اللہ چاہے گا تو تم پر عذاب لائے گا اور پھر تم بچ نہیں سکو گے، اور میری نصیحت پھر تمہیں نفع نہیں دے گی، خواہ میں تمہیں نصیحت کرنا بھی چاہوں تو۔ اگر اللہ تمہیں گمراہ کرنا چاہتا ہے، وہ تمہارا رب ہے اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے، اور میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ مسلسل تضحیق اور تردید کے باوجود نوح علیہ السلام 950 سال تک اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دیتے رہے، لیکن ہر نئے آنے والی نسل نے نوح علیہ السلام کو اپنے باپ دادا کی طرح جھٹلا دیا، اور جب 950 سال تبلیغ کرنے کے بعد نوح علیہ السلام کو یقین ہو گیا کہ کفار کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی ہے اور مومنین کی تعداد میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، تو آپ اپنی قوم کے لیے بہت پریشان تھے اور انہیں ایک خوفناک مصیبت کا اندیشہ بھی تھا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے جلد ہی نوح علیہ السلام کو وحی بھیجی کہ اس کے بعد ان کی قوم میں سے کوئی بھی شخص اسلام میں داخل نہیں ہوگا۔ غمگین اور مایوس ہو کر نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے میرے رب، زمین پر کافروں میں سے کسی کو نہ چھوڑ، اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو وہ تیرے برگزیدہ بندوں کو گمراہ کر دیں گے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کی دعا قبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت دی کہ ہماری آنکھوں کے نیچے اور ہمارے الہام سے ایک کشتی بناؤ اور ظالموں کی طرف سے مجھ سے خطاب نہ کرو۔ شہر کی حدود سے باہر اور سمندر سے دور حضرت نوح علیہ السلام نے فرشتوں کی مدد اور رہنمائی سے دن رات کشتی کی تعمیر شروع کر دی، اور کشتی کی تعمیر کے دوران مشرکین آپ پر طنز کرتے ہوئے کہتے تھے کہ اے نوح، کیا کارپینٹری آپ کو نبوت سے زیادہ پسند ہے؟ تم سمندر سے اتنی دور کشتی کیوں بنا رہے ہو؟ تو نوح علیہ السلام نے جواب دیا، تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون ذلیل و خوار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر نوح علیہ السلام کو وصیت فرمائی کہ جب ان کے گھر کا تندور پانی اگلنے لگے تو مومنین کو جمع کر کے کشتی میں سوار ہو جانا، کیونکہ یہ سیلاب کے آغاز کی پہلی نشانی ہوگی جو تباہی پھیلانے والوں کو تباہ کر دے گی۔ اور پھر وہ دن طلوع ہوا جب نوح علیہ السلام کے گھر کے تندور سے پانی نکلنے لگا، تو نوح علیہ السلام جانتے تھے کہ اب کشتی پر سوار ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ تب آپ نے مومنین کے ساتھ ساتھ جانوروں، پرندوں اور حشرات کے جوڑے لے کر سوار ہو گئے، اور کچھ ہی دیر بعد قہر آلود آسمانوں سے موسلادھار بارش برسنے لگی اور زمین کے ہر شگاف سے پانی نکلنے لگا۔ سمندروں نے ایک بار میں ہی خشک زمین کو فتح کر لیا تھا، اور نوح علیہ السلام نے اس خوفناک آفت کا مشاہدہ کیا۔ وہ جانتے تھے کہ مشرکین کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے، اور ان مشرکین میں نوح علیہ السلام کی بیوی اور بیٹا بھی شامل تھا جنہوں نے کشتی میں سوار ہونے سے انکار کر دیا تھا۔ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کہا، اے میرے بیٹے، میرے ساتھ سوار ہو جاؤ اور کافروں میں شامل نہ ہو۔ تو آپ کے بیٹے نے جواب دیا، میں پہاڑ پر جاؤں گا، یہ مجھے پانی سے بچائے گا۔ تو نوح علیہ السلام نے جواب دیا، آج اللہ کے حکم سے کوئی بچانے والا نہیں سوائے اس کے جس پر وہ رحم کرے۔ کچھ ہی دیر میں آپ کا بیٹا پانی کی لہروں کی لپیٹ میں آ گیا اور وہ دوبارہ کبھی نظر نہیں آیا۔ جب ہر ایک کافر ہلاک ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو حکم دیا، اے زمین اپنا پانی نگل جا، اور اے آسمان اپنی بارش روک لے۔ آسمان فوراً صاف ہو گیا اور سورج زمین پر چمکنے لگا۔ اسی دوران نوح علیہ السلام کی کشتی پرامن طریقے سے جودی پہاڑ پر اتر گئی، اور اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو ہدایت دی، اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتیں نازل ہوں تجھ پر اور تیرے ساتھیوں پر، اس کشتی سے اتر آئیں۔ نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا بے حد شکر ادا کرنے کے لیے سجدہ کیا، اور مومنین نے بھی شکر ادا کیا، اور شکر ادا کرنے کے لیے ایک دن کا نفلی روزہ بھی رکھا۔ ویورز، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔